बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला दी बारगाह च दुआ करने अल्लाह ताला इस उर्स पाक दी नूरानी वजदानी महफल दे अंदर साडा सब दा टोरावना अपनी बारगाह दे विच कबूल फरमावे। कोई ज़ुबान खामोश न रहे। तमाम हज़रात मिलकर नबी दी ज़ात ते दुरूद व सलाम दा नज़राना पेश करो। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। गुनाहगार बदकार स्याकार समय, गुनाहगार बदकार स्याकार समय ते ओदी ज़ात रिहाई दार बन गई। बेपरसा मैं कैनात अंदर सोने नजर कीती बापर बन गई। तबे नजर ते सोने च नजर कीती रंग चढ़िया सैब नजर बन गए। ते हाकिम सदका हजूर दे जोड़ियां दा सारी धरती खुदा दा घर बन गई। आइए बहुत ही प्यारा कलाम समात फरमाए। हाल दिल किसको सुनाए आपके होते हुए। हाल दिल किसको सुनाए आपके होते हुए। हाल दिल किसको सुनाए आपके होते हुए। क्यों किसी के दर पे जाए आपके होते हुए। क्यों किसी के दर पे जाए आका आपके होते हुए। मैं गुलाम मुस्तफा हूँ ये मेरी पहचान है। मैं गुलाम मुस्तफा हूँ ये मेरी पहचान है। गम मुझे क्यों कर सताए आपके होते हुए। गम मुझे क्यों कर सताए आका आपके होते हुए। और कह रहा है आपका रब अंता फीहिम आपसे कह रहा है आपका रब अंता फीहिम आपसे। क्यों इन्हें मैं दूं सजाएं आपके होते हुए। क्यों इन्हें मैं दूं सजाएं आपके होते हुए। और मैं ये कैसे
مان جاؤں شام کے دربار میں یہ کیسے مان جاؤں شام کے دربار میں چھین لے کوئی ردائیں چھین لے کوئی ردائیں آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے آخر دے وچ ایک بھائی صاحب دا حکم ہے پیر سید نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ علیہ دا کلام سماعت فرماؤ تھے جیس کے مقدر میں گدائے تیرے در کے تھے جیس کے مقدر میں گدائے تیرے در کے قدرت نے اسے راہ دکھائے تیرے در کے پھر اس نے کوئی تصور نہیں باندھا آقا پھر اس نے کوئی اور تصور نہیں باندھا ہم نے جسے تصویر دکھائے تیرے در کے اور آقا رویا ہوں میں اس کے قدموں سے لپٹ کر آقا جی رویا ہوں میں اس کے قدموں سے لپٹ کر جس نے بھی کوئی بات سنائی تیرے در کے آقا جس نے بھی کوئی بات اور کیا خوب مقطع لکھتے ہیں پیر نصیر سماعت فرمائیے آیا ہے نصیرہ نصیرہ تمنا یہی لے کر آقا آیا ہے نصیرہ جو
تمنا یہی لے کر کہ پلکوں سے کیے جائے صفائی تیرے در کے